दी इन्फो प्लैनेट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, अगरचे इससे कबल भी बारहा ऐसा हो चुका है कि हम मुसलमानों की सफ से निकलने वाले कुछ शोबदा बाजों ने अपनी एक अलग पहचान बनाने के लिए ना सिर्फ अकीदा ख़त्म नबूवत को अपना निशाना बनाने की कोशिश की, बल्कि इसी मज़मूम और बेहुदा ख्याल के ज़ेर असर कई झूठे मुदय्यान नबूवत भी सामने आए। लेकिन इस बेबुनियाद दावे के हामलीन ज़्यादा देर तक आम आदमी को बेवकूफ़ बनाने में कामयाब ना हो सके और बिल आखिर किसी न किसी बदतरीन अंजाम का शिकार होकर निशाने इबरत बन गए। और शायद इस दौर के अशाके अज़ाम के इल्म में ये बात आ चुकी है कि कज़ाबों का एक और टोला फिर मैदान में उतर चुका है, जिनकी सियादत एक बदबख्त नौजवान के हाथ में है, जिसने अपना नाम अहमद ईसा जाहिर करते हुए खुद को ना सिर्फ आखिरी नबी कहलवाने पर इसरार किया है, बल्कि इस इब्लीस ज़ादे का ये बातिल दावा भी है कि अल्लाह ने इसको अल किताब देकर भेजा है, जिसकी 3 जिल्दों की नुमाइश वो अक्सर अपने एक यूट्यूब के चैनल नबा 7 पर करता मिलता है। लेकिन ये शायद झूठे मुदय्यान नबूवत में सबसे ज्यादा जाहिल आदमी है, जो ना सिर्फ दलाइल के फन से बेगाना है, बल्कि नबी सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये तस्लीम करने के बावजूद कि वो साहिब किताब यानी साहिब कुरान है कि तमाम तर तालीमात को नऊज़ बिल्लाह गलत करार देकर इस लग़्व और बेबुनियाद बात का दावेदार है कि निस्फ़ से ज़ायद कुरान इसकी नबूवत की तस्दीक करता है। बल्फाज़े दीगर इस अहमक के मुताबिक खुदा न खास्ता जिस शख्सियत पर इस कलाम इलाही का नज़ूल हुआ, उसने इसे आम इंसानों तक पहुँचाने में नकले कुफर न बाशद के मिसदाक इसके ख्याल में कोई कोताही की है। नाज़रीन गिरामी, ध्यान रहे कि मामला चूंकि वकार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, इसलिए हम समझाने के लिए अपनी तरफ से नरम तरीन अल्फाज का इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने अल्लाह के सामने दस्त बस्ता दुआ गो हैं कि वो हमारी इस जसारत से सरफे नजर कर दे, वरना इस लईन का बदबूदार लहजा किसी भी कल्बे मोमिन को छलनी कर सकता है। तो हम अर्ज कर रहे थे कि 15वीं सदी के इस खुदसाख्ता नबी की जुबान गुस्ताख नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये नजरियात रखने के बावजूद इसी किताब इलाही में तावीलें करते हुए यूं गोया है कि खुदा न खास्ता नबी सादिक का नज़ूल बर सगीर के लोगों के लिए नहीं, बल्कि सिर्फ अहले अरब के लिए हुआ था। दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के चैनल द इन्फो प्लैनेट को, जिसने इंफॉर्मेशन की दुनिया में छुपे राजों को बेनकाब करके उन्हें आपकी दहलीज पर लाने का तहिया कर रखा है। और आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि आपको इस नए इब्लीस के काफिराना ख्यालात के बारे में इख्तसारन आगाह कर सकें, ताकि कश्ती मिल्लत के निगहबान इस ताज़ा फितने के सदेबाब के लिए अपनी सफ़ें दुरुस्त कर लें। लेकिन इससे कबल हस्बे रिवायत हम दरख्वास्त करेंगे कि नए आने वाले साथी पहले चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये शख्स जो कि अपना नाम अहमद ईसा बताता है को अहले इस्लाम के लिए इस अहद का एक बड़ा फितना कहा जाए तो कम ना होगा, जिसने मुसलमानों के ईमानों में नकब लगाने की बेहुदा कोशिश में ना सिर्फ जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जसारत की है, बल्कि दीन ईसवी के मानने वाले भी अगर इस पर तवज्जो दे सकें तो वो हर दो जानिब से हुर्मत रिसालत की तौहीन का मुर्तकिब हो रहा है। अहमद ईसा का दावा है कि अल किताब नामी इसकी किताब में तमाम हकायक खोल कर बयान कर दिए गए हैं, लेकिन इसके इक्तिसाबात में से जो कुछ उसने अपनी तकरीर में बयान करने की हमाकत की इस कदर मज़क्का खेज है कि जरा सी भी अक्ल रखने वाला शख्स जान सकता है कि इस लईन के दिलो दिमाग पर शैतान काबिज है और शायद वो उसे जलीलो ख्वार करने पर तुला हुआ है, जिसका सबूत उसके कमजोर और बेमानी दलाइल हैं, जिनको इस्तेमाल करके वो मुसलमान मुआशरों में इंतिशार पैदा करने की कोशिश कर रहा है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इस झूठे मुदय्यिन नबूवत की साबका जिंदगी का रिकॉर्ड अगरचे बावजूद कोशिश के अभी तक हमारी दस्तरस में नहीं आ सका, लेकिन इसकी हालिया सरगर्मियां यूट्यूब के एक चैनल नबा 7 पर देखी जा सकती हैं, जहां ये अपने झूठे दावे के हक में लोगों को मायल करने की कोशिश में मसरूफ है। ये ना सिर्फ अपने आप को आखिरी नबी के तौर पर दुनिया के सामने पेश करने की नाकाम कोशिश में मसरूफ है, बल्कि अपनी अक्सर तकारीर में ये खुदाई के दावे का मुर्तकिब भी होता है। ये वाज़े अल्फाज में कहता है कि खुदा आपसे मुखातिब है
اور تم لوگ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ ایک اور موقع پر کہتا ہے نعوذ باللہ، تمہارا خدا تمہارے سامنے بیٹھا ہے اور تم سے مخاطب ہے۔ اس کے علاوہ یہ دجال زادہ دھمکی آمیز لہجہ اختیار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ لوگوں ابھی وقت ہے، میری رسالت پر فوری ایمان لے آؤ، وگرنہ وہ وقت بہت قریب ہے کہ تمہارا انجام بھی قوم عاد و سمود کی طرح تباہی ہو۔ جبکہ اس کی تقریر میں یہ فکرہ بھی تواتر کے ساتھ ملتا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت مجھے جھوٹا اور کذاب ثابت نہیں کر سکتی۔ یہ بدبخت جو کہ نعوذ باللہ قرآن پاک کو اپنی تعلیم کا ماخذ بتاتا ہے، کا یہ بھی کہنا ہے کہ دجال کب کا ظاہر ہو چکا ہے اور اب وہ پوری دنیا میں آزادی کے ساتھ اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں، جبکہ اب اس کے قتل کا وقت بھی نزدیک تر ہے جو کہ اس کے ہاتھوں سے ہونا ہے۔ اس کی بکواسات میں یہ بات بھی شامل ہے کہ قوم مسلم اب تک جو عبادات کرتی رہی ہے وہ خدا نہ خواستہ سب باطل ہے، اور مسلمانوں کو عبادات کی روح سمجھنے اور ان کی ادائیگی کے لیے میری کتاب یعنی الکتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ اس لعین کے مطابق اللہ نے اپنے کلام یعنی قرآن مجید میں نعوذ باللہ 2 عیسیٰ کا ذکر کیا ہے، جن میں سے ایک جناب عیسیٰ ابن مریم گزر چکے، جبکہ دوسرا میں آخری رسول بن کر اس دنیا میں آیا ہوں تاکہ بھٹکی ہوئی انسانیت کو راہ دکھا سکوں۔ ناظرین گرامی، یہ ابلیس زادہ جو کہ قطعی طور پر کافرانہ خیالات کا حامل ہے اور اپنے مذکورہ چینل پر ہمہ وقت ان شیطانی نظریات کے فروغ میں مصروف ہے، کا کہنا ہے کہ دعوت الارض یعنی وہ جانور جس کی قرب قیامت کے ایام میں آمد کے بارے میں اس خالق کائنات نے اپنی مخلوق کو آگاہ کر رکھا ہے، بھی اس دنیا میں ظاہر ہو چکا، لیکن اس کی وضاحت شاید اس کی استطاعت سے باہر تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ شیطان کا یہ پجاری اپنے اس دعوے کی سچائی پر بھی بضد ہے کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس میں ازل سے لے کر اب تک کے تمام واقعات درج ہیں، اور نعوذ باللہ اس میں میرے آنے کی خبریں بھی دی گئی ہیں، بلکہ اس کے دعوے باطل کے مطابق نصف سے زائد قرآن اس کے ان دعووں کی تصدیق بھی کر رہا ہے، جس کے جواب میں اس جھوٹے پر لعنت ہی بھیجی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس نے اپنے خطاب میں دین اسلام کے تمام مبلغین، علماء کرام اور شیوخ اعظام کو بھی دعوت دی ہے کہ اگر وہ اس کے نظریات سے اتفاق نہیں کرتے تو میدان میں آ کر اس کے ان لغو نظریات کی تردید کر دیں۔ ناظرین گرامی، ہمارا پختہ ایمان ہے کہ اسلام اور قرآن کی حفاظت ہم سے بہتر اس کائنات کا خالق خود کر سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود دولت ایمان جو کہ ہر صاحب ایمان کے لیے اس کائنات سے بڑھ کر ہے بھی کچھ فرائض بنتے ہیں کہ وہ ایسے فتنوں کو کچلنے کے لیے میدان عمل میں اتریں، اور تاریخ گواہ ہے کہ ایسے ہر موقع پر اشاک رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھرپور طریقے سے اپنا صحت مند کردار ادا کیا ہے، اور باطل شاید ابھی تک اس حقیقت سے آگاہ نہیں ہو سکا کہ ہر چند قوم مسلم عمل سے بیگانہ ہو کر دنیا میں ذلیل و رسوا ہو رہی ہے، لیکن وقار رسالت معاب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس کی جان، مال اور عزت تک کی کوئی وقت نہیں، اور ہمارا ایمان کامل ہے کہ یہ مردود رشتی بھی جلد ہی اپنے بدترین انجام تک پہنچ سکے گا۔ اللہ ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرمائے اور حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اپنے فرائض ادا کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں میں ایک اور پیغام دینا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر فیس بک پر اس لعین کی کوئی ویڈیو آپ کے سامنے آئے، اسے ڈس لائک کرنے یا اس کے اوپر کوئی بھی کمنٹ کرنے سے گریز کیا جائے، کیونکہ اس طرح سے اس قسم کی ویڈیو زیادہ وائرل ہوتی ہیں۔ اگر آپ کے سامنے فیس بک کے کسی پیج پر ایسی ویڈیو آ جائے تو اس پر کوئی ڈس لائک یا کسی قسم کا بھی کوئی کمنٹ کرنے سے گریز کریں۔ ناظرین محترم، آخر میں ہماری آپ سب سے التجا ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں تاکہ یہ ہر صاحب ایمان تک پہنچ سکے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک ہمارا، آپ کا، ہم سب کا خدا نگہدار۔